हाय, मैं पास्टर माइकल योराशा हूँ और मैं आपको दावत देता हूँ कि आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के बटन को दोबारा ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली अपडेट मिलती रहे। खुदावंद आपको बरकत दे। चलें कलाम की तरफ बढ़ते हैं। इससे पहले कि हम कलाम मुकद्दस पर गौर करें, मैं यहां दो तबसरे करना चाहता हूं। तो पहला तबसरा यह है कि तमाम अमीर लोग जहन्नम में नहीं जाते और तमाम गरीब लोग जन्नत में नहीं जाते। आप वहां मेरे साथ चलेंगे क्योंकि कुछ लोग इस कहानी से इसे निकालेंगे। क्योंकि अगर सुने तो तमाम अमीर लोग जहन्नम में गए, इसका मतलब यह है कि तकरीबन 98% अमेरिकन जहन्नम में जाएंगे सिर्फ हमारे मेयारे जिंदगी की वजह से। बाकी दुनिया के मुकाबले में बहुत कम गरीब लोग हैं, हम बहुत अमीर हैं सिर्फ इस वजह से कि आप गरीब हैं या आपको लगता है कि आप गरीब हैं। आपको जेल से बाहर निकलने का कार्ड नहीं मिलेगा, आप पास नहीं जाएंगे, आप अपने $200 जमा नहीं करेंगे। किसी की निजात खालसन सिर्फ ईमान पर मुबनी है, तन्हा मसीह नहीं कि आप कितने गरीब या अमीर हैं। हमारे जमीनी एहसासों का हमारी अपनी तकदीर में कोई असर नहीं। साथ मिलकर आमीन कहें। नंबर 2, लूका 16 बाब एक तमसील नहीं है। यीशु ने कभी किसी का नाम इस्तेमाल नहीं किया। जब वो तमसीलों में बात करते थे तो वो ऐसे जुमले इस्तेमाल करते थे जैसे कोई खास आदमी या एक अमीर नौजवान हुक्मरान, इसके 2 बेटे हों, एक जमीन का मालिक वगैरह वगैरह। यहां वो लाजरस का नाम इस्तेमाल करता है। मुझे यकीन है चूंकि यीशु मेहरबान था इसने अमीर आदमी का इस्तेमाल नहीं किया, लिहाजा यीशु और में खुदा होने के नाते यह हमें इस वाक्य का खुद ब खुद हिसाब देता है। अबदी जिंदगी में हमारे यहां से जाने के बाद अब आइए इस वाक्य से कुछ चीजें निकालते हैं। आपके सामने इन चीजों को देखने के लिए गाइडलाइन मौजूद है अगर आप उसका मुताला करना चाहते हैं और यहां भी पैरवी करना चाहते हैं। आज हमारे पास 5 सच्चाइयां हैं जिनके लिए मुझे आपकी जरूरत है। तो हम हमारा नंबर 1 से कुछ निकालने जा रहे हैं और यह आपके सामने है। जब हम यहां से निकलेंगे, कलाम मुकद्दस हमें यह बताता है कि मरने के बाद हम किसी एक जगह पर ही जाएंगे, या जहन्नत में जाएंगे या जहन्नम में जाएंगे, क्योंकि इसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन और ना ही वहां पर कोई लिम्बो होगी। कलाम मुकद्दस के मुताबिक अगर हम अमीर आदमी की जिंदगी का मुताला करें तो कलाम मुकद्दस हमें अमीर आदमी के बारे में बताती है कि वो पाताल में रखा हुआ है ताकि आखिरी दिन उसे जलती हुई आग में डाला जाए। और दूसरी तरफ गरीब लाजरस जो इब्राहिम के पहलू में था, जिसे इब्राहिम की गोद के नाम से जाना जाता है, मसीह यीशु से पहले मरने वाले मुकद्दसों के लिए यह जगह थी। इफ्सियों के 4 बाब में यह लिखा है कि मसीह यीशु ने जब वहां मुनादी की तो कैदियों को आजाद कर दिया। तो मसीह यीशु ने इब्राहिम के गोद की जगह बदल दी है। तो चलिए खुदा की तारीफ करते हैं। तो गौर से सुने, हम हमेशा जिंदा रहेंगे। आपको पता है कि खादम को मैंने कहते सुना है कि मौत के बाद जिंदगी नहीं होती, जिंदगी के बाद जिंदगी होती है। क्या आप समझ रहे मैं आपसे क्या बात कर रहा हूं? मेरे दोस्त, तुम हमेशा के लिए जिंदा हो, तुम कभी नहीं मरोगे। फर्क सिर्फ इतना है कि जैसे पुराने अमलाक के इश्तिहारात की तरह, तो आप इसको यूं समझ सकते हैं कि यह एक तरह की सिर्फ लोकेशन है लोकेशन के बारे में। तो आप अपनी दूसरी जिंदगी कहां गुजारेंगे, यहां पर इसी सवाल के बारे में है। नंबर 1, हम एक जगह जाएंगे या दूसरी जगह, जन्नत या जहन्नम। दूसरी बात, हम कहानी में वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं कि हमारे बारे में हमारे तमाम होशोवास मौजूद होंगे, हमारे तमाम होश बरकरार रहेंगे। हम देख सकते हैं, हम सुन सकते हैं, हम सूंघ सकते हैं, हम चख सकते हैं और सुन सकते हैं। आपकी जलन को भी महसूस कर सकेंगे और ना बुझने वाली प्यास, जैसे कि अमीर आदमी ने गरीब आदमी के बारे में कहा था और पुकार कर उस गरीब से कहा कि अपनी उंगली पानी में डुबो और मेरी जुबान को छू ले। हमारी रूह अब भी बाकी रहेगी, यानी हमारे पास अब भी हमारे जज्बात होंगे। जो जहन्नुम में हैं वो हमेशा के लिए गुस्से से भर जाएंगे, अब तक नफरत से भरे रहेंगे, नदामत से भरे रहेंगे और पछताएंगे कि मैंने क्यों मसीह का नाम ना लिया। उम्मीद है कि आप जहन्नुम से बच जाए। आमीन कहें मेरे साथ मिल करके। और मैं चाहूंगा कि इस कलाम के जरिए आज कोई इस आग से बच जाए
کہ ہم نے کیوں مسیح یسوع کا نام نہیں پکارا؟ ہم مکمل طور پر ہوش میں ہوں گے کیونکہ ہم امیر آدمی کو دیکھیں گے اس کے ارد اور گرد۔ نمبر 3 سے بالکل واقف ہوں۔ ہم اپنے خاندان اور اپنے دوستوں کے بارے میں بھی آگاہ ہوں گے جو ابھی تک زمین پر ہیں۔ ہماری یادداشت ہوگی، ہماری یادداشت برقرار ہوگی تو زمینی حقائق سے ہم واقف ہوں گے۔ سب مل کر کہیں آمین۔ امیر آدمی اپنے 5 بھائیوں کی طرف اشارہ کرتا ہے جو ابھی تک زمین پر ہے، اور وہ جانتا ہے کہ وہ بچائے نہیں گئے، لیکن وہ یہ بھی جانتا ہے کہ انہیں ابھی بھی امید ہے، کیونکہ آپ میں سے کتنے لوگ جانتے ہیں کہ سانس ہے تو امید بھی ہے۔ تو جب تک آپ سانس لے رہے ہیں امید بھی باقی ہے۔ جیسا کہ ابھی کلام سن رہے ہیں تو آپ سانس بھی لے رہے ہیں، تو آپ کی امید بھی باقی ہے۔ مسیح یسوع کے نام میں آمین۔ نمبر 4، ہم پوری طرح سے آگاہ ہوں گے کہ ایک بار جب ہم پہنچیں گے ہماری اپنی منزل پر کوئی نتیجہ نہیں بدلے گا۔ بائبل مقدس کے مطابق جنت اور جہنم کے درمیان ایک خلا ہے۔ سنیں، جو کچھ لوگوں کے لیے ایک اچھی بات بھی ہے اور ایک بری بات بھی ہے، اور دوسرے ان لوگوں کے لیے جو خداوند کی موجودگی میں ہوں گے۔ یہ ابدی ہے، کسی پر کوئی تبدیلی نہیں آئے گی کہ ہم ہمیشہ کے لیے ابدی خوشی اور امن کے ساتھ خدا کے ساتھ رہیں گے۔ لیکن ان لوگوں کے لیے جو جہنم میں سزا یافتہ ہیں، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی۔ وہاں کوئی موم بتی نہیں جلا پائے گا، اور نہ ہی آپ کی نجات کے لیے کوئی پیسے دے پائے گا، اور نہ ہی کسی عالم کو دعا دے سکتا ہے اس کی نجات کے لیے، کیونکہ مسیح کا نام لینے اور توبہ کرنے کے لیے بہت دیر ہو جائے گی۔ نمبر 5، آخر میں امیر آدمی ہمیں بتاتا ہے کہ جہنم سے کیسے بچنا ہے، اور یہ ایک کلام ہے۔ آمین۔ توبہ کرو اور اس سے پکارو۔ جب تک زمین پر ہو توبہ کرو اور اس سے پکارو، اپنے ذہن کو بدلو۔ اور امیر آدمی نے کہا کہ کوئی مردوں میں سے واپس جائے اور میرے بھائیوں کو جا کر کہے کہ وہ توبہ کرے، جس پر ابراہیم نے جواب دیا کہ اگر کوئی موسیٰ کی شریعت پر عمل نہ کرے، کہ اگر کوئی موسیٰ کی شریعت کو نہ مانے تو وہ قائل نہیں ہوں گے۔ اگر کوئی موسیٰ کی بات نہ مانے، کوئی انبیاء، یہاں تک کہ اگر مردہ بھی جی اٹھے تو بھی قائل نہیں ہو سکتا۔ تو اس امیر آدمی نے ابراہیم سے التجا کی کہ جو لازرس مر گیا تھا وہ جی اٹھے اور اپنے گھر والوں کو جا کر کے بتائے۔ میں جانتا ہوں کہ آج کی صبح یہ پیغام بہت ہی بھاری ہونے والا ہے۔ یہ ممکن ہے کہ کوئی ایسا شخص ہو جو اس وقت جہنم میں ہو، جو بھیک مانگ رہا ہو، جو اس کلام کو سن رہا ہو، خواہ آپ یہاں ہوں یا دنیا بھر میں کہیں بھی ہوں۔ ایسا شخص کہیں بھی ہو سکتا ہے۔ جہنم میں کوئی ایسا دوست بھی ہو سکتا ہے، یا پھر کوئی آپ کا دوست ہو سکتا ہے، یا آپ کے خاندان کا ایک فرد بھی ہو سکتا ہے، جیسا کہ امیر آدمی کے بارے میں ہم نے جانا ہے۔ میں خدا کو جانتا ہوں، کسی کو جہنم میں ہلاک کرنے کے لیے بھیجنا، یہ فیصلہ کرنا کتنا مشکل ہوتا ہے، لیکن یہ سچ ہے کہ ابراہیم نے کہا کہ اگر وہ موسیٰ پر یقین نہیں رکھتے تو وہ نہیں مانتے، انبیاء کرام کو بھی نہیں مانتے، وہ نہیں مانیں گے چاہے کوئی قبر سے اٹھ کر آ جائے۔ آج 2000 سال گزر گئے ہیں کہ مسیح یسوع جی اٹھا ہے، تو ہمارا مسیح یسوع آج اپنی قبر میں سے زندہ جی اٹھا ہے۔ تو سب مل کر میرے ساتھ کہیں کہ ہمارا مسیح یسوع جی اٹھا ہے۔ آمین۔ ہائے، میں پاسٹر مائیکل یورشا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ آج آپ نے اس چھوٹے سے پیغام سے بہت برکت پائی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ مسیح کا یہ پیغام پوری دنیا میں پھیلانے کے لیے آپ ہماری مدد کریں۔ اس چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور نوٹیفیکیشن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اور آخر میں گزارش کروں گا کہ یہ کلام آپ اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ بانٹنا نہ بھولیں۔ یسوع جلد آ رہا ہے۔ آمین۔